सवात जिसको पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर जन्नत का दर्जा दिया जाता है, जिसके बारे में कहा जाता है कि पाकिस्तान के अंदर जो खूबसूरत तरीन जगहें हैं और अच्छे तरीन लोग जो रहने वाले हैं वो सवात पे पाए जाते हैं। अगर आपने आज डॉन अखबार के अंदर इस्माइल खान का आर्टिकल पढ़ा हो तो उसकी हेडलाइन इंतहाई खतरनाक है। वो लिख रहे हैं, डेस्परेट मूव्स ऑन टू सिक्योर सवात द लॉस्ट वैली, यानी ये वो इलाका है जो इस हेडलाइन के मुताबिक हमारे हाथ से अमली तौर पर फिसल चुका है। यहां पर जो इन्होंने एदाद शुमार दिया, जो तज्जिए दिए, उस बात से कतई नजर, लेकिन उनका ये कहना कि सवात का 5337 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया अब हुकूमत की और रियासत की रेट की हवाले से सिर्फ 36 स्क्वायर किलोमीटर रह गया है, यानी मैंगोरा शहर के इर्द गिर्द का एरिया एक इंतहाई खतरनाक बात है। आज का प्रोग्राम हमने तरतीब दिया है इस हवाले से, और वैसे भी आज का दिन सवात की तारीख में सियातरीन दिनों में से एक है, क्योंकि आज तमाम स्कूल तालिबात के बंद कर दिए गए हैं मिलिटेंट्स की धमकियों की वजह से। हमें ज्वाइन कर रहे हैं हाशिम बाबर साहब, जो मरकजी एडिशनल सेक्रेटरी जनरल हैं अवामी नेशनल पार्टी के। बाबर साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। रहीम दाद खान साहब, जो साबिक सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबा सरहद और इसके अलावा पार्लिमानी लीडर और वजीर भी हैं, हम उनके भी बड़े मशहूर हैं कि वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। साहिबजादा हारून रशीद साहब, जो नायब अमीर है जमात इस्लामी के सूबा सरहद में, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। रहीम दाद साहब, आपसे बात का आगाज करना चाहूंगा। सवात के बारे में बहुत मरतबा ये कहा गया कि यहाँ पर हालात बहुत खराब हैं, बार बार तवज्जो इसकी तरफ मबजूल करवाई गई, लेकिन मरकज से जो पॉलिसी आ रही है और जो सूबा सरहद के जरिए एग्जीक्यूट की जा रही है, उसमें हमें लगता ये है कि कहीं पर इंप्रूवमेंट नजर नहीं आ रही। और अब लोग ये कह रहे हैं, इस्माइल खान जैसे जो अच्छे तज्जिया निगार हैं, इन्फॉर्म तज्जिया निगार हैं, कि वी हैव लॉस्ट दिस वैली। रहीमदाद खान साहब, क्या पोजीशन है? हालात सबके सामने है, और हुकूमत, सूबाई हुकूमत और मरकजी हुकूमत का जो पहले से हुकूमत आने से ये उनका ये बाकायदा ऐलान था कि हम गुफ्त शुनीद करेंगे, और गुफ्त शुनीद के साथ जो है मामले जितने भी है वो हम वार करेंगे। लेकिन बड़ी अफसोस की बात है, जैसे कि हुकूमत कायम हो गई, हमने राबिता किया और उसके साथ बड़ी खुश असलूबी से बातें हो रही थी। बिटवीन जो है वो बाहर से वो उन लोगों को मजबूर किया गया, स्वात के तालिबान को, कि वो राबिता मुनक़ते हो गया। आजकल जो हालात हैं आपने सुना भी होगा, और इसके लिए आपने ये प्रोग्राम भी मुनक़द किया है कि स्कूल, लड़कियों के स्कूलों का जो है वहाँ बंदिश का ऐलान किया गया है। लेकिन जो मुआहदा हमारे साथ हो रहा था, उस वक्त मुकामी स्वात के तालिबानों ने ये कहा था कि स्कूल जो है, लेडीज स्कूल जो है बंद नहीं किए जाएंगे, और इसमें जो है लेडीज बापर्दा, और इसके साथ ये भी कहा था कि जितनी भी लेडीज अगर बाहर भी घूमती है तो पर्दे में हो तो हमारा कोई इस पर वो एतराज नहीं होगा। लेकिन आज जो हम सुन रहे हैं कि अपनी वादे की वफा नहीं कर रहे हैं, और बेचारी बच्चियां जो है उसका मुस्तकबिल जो है तारीख में तब्दील किया जा रहा है। रहीमदाद साहब, कलामी होती है। मैं आपसे ही जानना चाहूंगा कि सिर्फ स्कूलों के बंदिश का मामला नहीं है, सवात के अंदर अमली तौर पर एक मुतवाजी रियासत कायम की जा चुकी है। रियासत होती क्या है? रियासत के पास मीन्स ऑफ कोर्शन होते हैं, यानी उनके पास ताकत के इस्तेमाल के इंस्टीट्यूशंस होते हैं। तालिबान इस वक्त सवात को मुकम्मल तौर पर कंट्रोल में लिए हुए हैं, वहां पर उनके लोग पेट्रोलिंग कर रहे हैं, अदलिया का निजाम उन्होंने खुद बनाया हुआ है, एग्जीक्यूशंस वो पब्लिक में कर रहे हैं। लोगों को क्या सुनना है, क्या खाना है, क्या पहनना है, उनके सवाब दीदी इख्तियारात में है। रेडियो के ऊपर क्या सुनना है वो भी उनके इख्तियारात में है। तो जनाब, ये स्कूलों का मामला नहीं है। जब ये लिखा जाता है कि वी हैव लॉस्ट द वैली, इससे मुराद ये है कि आपकी अपनी सरजमीन के ऊपर एक मुतवाजी तालिबान की रियासत कायम हो चुकी है। ये जो है, जो मैं बात कर रहा था, और उसके साथ ये बात जो है मुंसलिक है, और जो भी वो इसी तरह यहाँ जो बेते मोहम्मद एजेंसी में और पेशावर के कुछ ऐसे में भी उसी तरह इन्होंने अदालतें कायम की थी। तो लेकिन हुकूमत ने उसको जो है मुकामी लोगों की मशवरे और उसके इमदाद से उनकी ये चीज़ें जो है ख़त्म कर दी गई। इसी तरह वहाँ स्वात में जो वो कर रहे हैं, तो वो कुछ ऐसे हैं
کہ ان کا ادھر تقریباً ایسے چاپامار جنگ جیسے طریقے ہوتے ہیں، کبھی ایک جگہ کبھی دوسری جگہ، لیکن ہم وہاں آپریشن نہیں کر رہے ہیں، ریئیکٹ کر رہے ہیں پروونشل گورنمنٹ، مرکزی حکومت، اور اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ وہاں کے مقامی لوگوں کو تکلیف نہ ہو، مشکلات نہ ہو. لیکن آپ کی توسط سے میں ان کو کہتا ہوں کہ یہ باتیں جو ہے جنگ سے نہیں حل نہیں ہوتے ہیں، بات چیت سے مسئلے جو ہے حل ہو سکتے ہیں. آ جائیں، بیٹھ جائیں اور بات کریں. اور جو بھی یہ جمہوری حکومت ہے اور اس میں جو ہے گورنمنٹ کا مینڈیٹ ہے کہ ہم اپنے لوگوں کے خلاف بندوق نہیں اٹھاتے، انہیں کبھی اٹھایا ہے لیکن مجبوری طور پر ریئیکٹ کرنا پڑتا ہے. اور ایسے حالات جو ادھر گھوم رہے ہیں تو اچھے نہیں ہے، ہمارے لیے اچھی نہیں ہے، اور یہ میسج باہر بھی اچھا نہیں جا رہا ہے کیونکہ ہمارے مذہب، ہمارے روایات، انسانیت میں ایسی چیزیں نہیں ہے. میں ہاشم بابر صاحب کو یہاں پہ لانا چاہتا ہوں اور چاہوں گا کہ صاحبزادہ ہارون رشید صاحب بھی اسی سوال کا بعد میں جواب دیں. ہاشم بابر صاحب، عوامی نیشنل پارٹی کی طرف سے یقیناً کہا جا رہا ہے، اور ہم نے آپ کے بیانات بھی سنے ہیں، پارٹی کے لیڈران کے بیانات بھی سنے ہیں کہ اس کے پیچھے کوئی بڑی سازش ہے. لیکن جناب سوات کے اندر بات چیت کا جو آغاز تھا، جو ڈائیلاگ کا پروسیس تھا، وہ عوامی نیشنل پارٹی کے کہنے پر ہی شروع کیا گیا اور آپ کے لیڈران نے اس کو لیڈ کیا. اب اس بات چیت کے پروسیس کے ختم ہونے کے بعد جو حالات آپ کو نظر آ رہے ہیں، آپ کے خیال میں کچھ عوامی نیشنل پارٹی کی اسٹریٹجی نے بھی اس میں حصہ ڈالا یا نہیں؟ بہت شکریہ طلعت صاحب. ہماری پارٹی نے، چونکہ یہ ایک سیاسی پارٹی ہے اور ہم حکومت میں ہیں، تو ہمارے لیے بہت ضروری تھا کہ ہم بات چیت کے ذریعے سے ہی پہل کریں. لیکن بات چیت اس وقت کامیاب ہو سکتی ہے جب پوری کی پوری قوم، یہ صرف ایک حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے کہ مرکزی حکومت کی ذمہ داری ہے یا ہماری صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے، بلکہ یہ پوری قوم کی ذمہ داری ان تمام سیاسی جماعتوں کی، تمام قومی اداروں کی ضرورت ہے کہ وہ ایک یکجہتی جو انہوں نے ممبئی واقعے کے پس منظر میں 24 گھنٹے کے اندر دکھائی، آج تک کسی قسم کی یکجہتی ہمارے سامنے نہیں آئی. ہم کتنے بھی ایگریمنٹ کریں، ہم کتنی بھی اپنی قوت استعمال کریں، اپنی عسکری قوت استعمال کریں اور اپنی سیکیورٹی ایجنسیز کو استعمال کریں، جب تک کہ ہمارے وہ ادارے جو پاکستان کو استحکام دینے کے ذمہ دار ہیں، جس میں نہ صرف سیاسی ادارے ہیں، نہ صرف ہمارے جو ہے سیکیورٹی ایجنسیز شامل ہے، بلکہ تمام سول ادارے شامل ہیں. مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جہاں سوات میں آگ لگی ہوئی ہے، باقی ماندہ ملک یا باقی ماندہ صوبے ہاتھی کے کان میں سوئے ہوئے ہیں. لیکن ہم آپ کو اس کا بھی یقین دلاتے ہیں کہ میڈیا سویا ہوا نہیں ہے، تبھی ہم یہ پروگرامز کر رہے ہیں. میں ذرا صاحبزادہ ہارون رشید صاحب سے پوچھنا چاہوں گا. صاحبزادہ صاحب، کسی بھی مسئلے کو اس نقطے پر پہنچتے ہوئے کافی طویل عرصہ درکار ہوتا ہے. یہ پچھلے 1 سال کا معاملہ نہیں ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ سوات کے حالات جب وہاں پر ایک باقاعدہ عسکری قوت نے 80% سے زیادہ علاقے پر قبضہ جما لیا ہے اور لوگوں کو محصور کیا ہوا ہے، آپ کی پارٹی کی جو کنٹریبیوشن ہے اس معاملے کو یہاں تک لانے پہ، کیونکہ آپ کی پارٹی صوبہ سرحد کے اندر موجود تھی، حکومت کر رہی تھی، کیا آپ کی بھی کچھ ذمہ داری بنتی ہے؟ کچھ آپ کو خیال ہے اس کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ طلعت صاحب. جس طرح آپ نے یہ بات وضاحت اس کی کہ حالات ایک دن یا اچانک رونما نہیں ہوئے، بلکہ یہ ایک لمبے عرصے سے، جب سے ہماری حکمرانوں نے اور ہماری حکومت نے گزشتہ پرویز مشرف کی ایک ڈکٹیٹر نے 2001 میں امریکہ کے فرنٹ لائن پہ ان کے اتحاد میں شامل ہو گئے اور افغانستان کے خلاف انہوں نے اس یلغار میں امریکہ کا ساتھ دیا، اور پھر اس کے بعد اس نے نعرہ لگایا کہ سب سے پہلے پاکستان. حالانکہ پاکستان کے 16 کروڑ عوام کے جذبات اور احساسات یہی تھے کہ اس کے نتیجے میں ہماری ملکی اور اس خطے کی تباہی اور بربادی ہوگی. میرا اپنا تعلق بھی اسی علاقے سے ہے جو اس وقت شورش کے زد میں ہے اور انتشار کی زد میں ہے. باجوڑ سے میرا رہائشی تعلق ہے اور ان تمام حالات پر میرا انتہائی قریب سے نظر ہے. حقیقت یہی ہے کہ یہ حالات جو اس